बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नया हफ्ता सर पर आ पहुंचा और उसकी रीडिंग्स के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उससे पहले एक तो छोटी छोटी दरखास्तें आपकी खिदमत में मैंने करनी होती हैं। पहली बात तो ये कि जो अभी तक की प्रोग्रेस है चैनल की, अल्हम्दुलिल्लाह वो अल्लाह ताला की करम नवाजी और आपकी करम फरमाई की वजह से है। तो चैनल को देखते रहिए, कमेंट्स करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए और इसी तरीके से हौसला अफजाई जो है वो होती रहेगी। चैनल पर अगर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जो हैं वो ज़रूर दीजिएगा। इसके अलावा आप लोग अगर अपना जायचा बनवाना चाहें, अपने बारे में जानना चाहें, शादी से रिलेटेड मैटर्स हैं, मैच मेकिंग है, कारोबार से रिलेटेड मामलात हैं, आपकी जॉब से रिलेटेड मामलात हैं, अपने प्यारे रिश्तों से रिलेटेड मामलात के बारे में अगर आप जानना चाहें तो जायचा बनाने के लिए ये 3 नंबर्स जो हैं वो स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहे हैं। इनके ऊपर आप अपनी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक करके जायचे की एक फ़ी है वो पे करके जो कंसल्टेशन है वो मुझसे ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके कोई समाजी मसाइल हैं, कोई नफ्सियाती इश्यूज़ हैं और उनके हल के लिए आप कंसल्टेशन चाहें तो कुरान करीम से रंग, रोशनी और खुशबू से आपके उन मामलात का, उन मसाइल का इलाज भी किया जाता है। इसके अलावा अगर आपके ज़ायचा पैदाइश में कोई कमी है, कंसल्टेशन लेते हैं, आपको मैं बताता हूँ, अगर उससे रिलेटेड कोई लॉ अगर आप बनवाना चाहें तो उसको ज़रूर बनवाएं। और वैसे भी अब लौह मुश्तरी जो है, मुश्तरी अपना शर्फ का बुर्ज जो है वो हासिल करने जा रहा है। शर्फ मुश्तरी जो है खैर बरकत से रिलेटेड मामलात में बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करता है अल्लाह की मेहरबानी से। तो लौह मुश्तरी के लिए अगर आप कांटेक्ट करना चाहें तो भी इन नंबर्स पे आप अपना जो है लौह मुश्तरी के लिए वो बुकिंग कर सकते हैं। नाज़रीन, आज का वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ ये एक मतलब अहम वीडियो इस लिहाज से हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आप इस वीडियो को देख के एक आइडियली उसको चीज़ों को प्लान कर सकते हैं। करना तो वही है, होना तो वही है जो अल्लाह ताला ने करना है। बाकी एस्ट्रोलॉजी चूँकि कदीम तरीन उलूम में से एक इल्म है तो इसका फ़ायदा ये होता है कि ये हमें कई दफ़ा अल्लाह की मेहरबानी से प्लानिंग में हेल्प ज़रूर कर देती है। मुख्तलिफ इवेंट्स जो हैं वो होते रहते हैं, कभी कोई ट्रांजिट आ जाता है, कभी कोई ट्रांजिट आ जाता है। तो ओवरऑलनेस में हम बात करेंगे सारे के सारे बुरूज, यानी इसमें शामिल हैं एरीज, टॉरस, जेमिनी, कैंसर, लियो, वर्गो, लिब्रा, स्कॉर्पियो, सेजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस, स्पाइसेस। 12 के 12 बुरूज इसके अंदर शामिल हैं। और ये जो ट्रांजिट है ये हो रहा है सैटर्न 29 मार्च 2025 को ये बैठ जाएगा जाके पाइसेस में, ठीक है, बुर्ज हूत में ये बैठेगा। अब सैटर्न के बारे में हमने बहुत सारी वीडियोस की हैं कि सैटर्न जो है मतलब जितने भी प्लैनेट्स हम ज़ोडिएक साइंस के लिए एस्ट्रोलॉजी में बात करते हैं उनमें सबसे ज़्यादा ताकतवर तरीन जो शुमार किया जाता है, बाकी भी हैं मगर सैटर्न भी ताकतवर तरीन सैयारों में से एक है इस सोलर सिस्टम में। और सैटर्न जो है वो हुक्मरानी करता है एक्वेरियस पे और कैप्रिकॉर्न पे। और ये एक बड़ा अहम किस्म का आप कह लें कि एक इवेंट जो है वो होने जा रहा है। ये अब चला जाएगा पाइसेस के अंदर और एक बड़ी चेंज जो है, बड़ी चेंज ताकत की वो होती हुई नजर आएगी 2025 में जब ये पाइसेस में जाएगा। तो सबसे पहले जो सबसे बड़ी चेंज आएगी वो ये आएगी कि जो जिंदगी है वो जिस तरीके से लोगों की चेंज होगी उसके ऊपर बात करने लगे हम लोग। इसमें ना जो पॉजिटिविटीज भी हैं डेफिनेटली, नेगेटिविटीज में ये है कि डर, खौफ, क्या कहते हैं, इनसिक्योर होने का खौफ, या आप समझें कि चीज़ें जो है वो रुकती हुई महसूस होने का खौफ जो है वो होता हुआ
وہ नजर आ सकता है। बाकी अल्लाह ताला से दुआ करते रहें, चीजें तो अल्लाह ने ठीक करनी है। वो सारी रुकावटें उड़ा देता है जब उसकी रहमत जो है जोश में आती है, किसी की दुआ की कबूलियत होती है, तकदीर ऐसे वो चेंज करता है कि हमारी सोच समझ से बाहर हो जाता है। बहरहाल 30 साल के बाद ये इवेंट होता है, और ये फिर अगले 30 साल के बाद होगा इवेंट, यानी ये जो ट्रांजिट है इसके अंदर, पाइसेस के अंदर। अच्छा, अब ये है कि अब हम सबसे पहले ये देखते हैं कि सबसे पहली जो ट्रांसफॉर्मेशन है या जो चेंज है उसमें ये है कि थोड़ी सी रेस्टलेसनेस जो है वो हो सकती है, आपकी जो तरजीहात हैं वो तब्दील हो सकती हैं। इसके अलावा आपके आइडियाज और आपके आइडियल्स वो भी चेंज हो सकते हैं, और इस ट्रांजिट के नतीजे में, क्योंकि ये सोच समझ का रीफॉर्म करने का, अपने आप को दोबारा से एक नई चीज में ढालने का जो है इस्तेआरा बन के आएगा, तो आप बहुत सारी चीजों को चेंज होते हुए देख सकते हैं अपनी लाइफ में। और कई लोग ऐसे होंगे कि जिनके अंदर बहुत सारे खौफ पैदा हो सकते हैं, और कई लोग लोग इस लिहाज से खुशकिस्मत होंगे कि इस ट्रांजिट के नतीजे में उनके अंदर के जो खौफ हैं, खदशात हैं, नफ्सियाती मामलात हैं, वो ठीक हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और सबसे पहले हम देखते हैं, सारे बुरूज के लिए मैं बात कर रहा हूँ, इसके बाद हम थोड़ी सी बात करेंगे कि दुनिया के ऊपर इसके क्या असरात जो हैं वो हो सकते हैं। सबसे पहले ये है कि रूहानी तरक्की जो है वो मैंने आपके साथ जो शेयर की है ना वीडियोस, इसकी एनुअल हॉरोस्कोप जो शेयर किया 2025 का, उसमें आप अपने बुर्ज के हिसाब से देख सकते हैं कि रूहानी तरक्की वाले बुरूज जो हैं वो कौन कौन से हैं। पाइसेस खास तौर पे मैंने उसका जिक्र किया हुआ है कि रूहानी तौर पे बड़े स्ट्रांग रहेंगे, और लोग भी हैं। तो ये सैटर्न जब आएगा ना पाइसेस में, तो ये होगा कि ये लोगों को उभारेगा, लोगों को इस तरफ लेके आएगा कि स्पिरिचुअली स्ट्रांग होना चाहिए। और कई लोग ऐसे होंगे, आप ये देखिएगा इस ट्रांजिट के नतीजे में, कि जो इल्म फल्कियात के साथ जुड़ना पसंद करेंगे, इल्म नजूम के साथ जुड़ना पसंद करेंगे, एस्ट्रोनॉमी को पढ़ना चाहेंगे, कायनात के राजों को जानना चाहेंगे। ये सारी डेवलपमेंट जो है ये बेसिकली आपकी रूहानी डेवलपमेंट ही हो रही होती है। और जैसे जैसे आप कुदरत को एक्सप्लोर करते जाते हैं, आपका यकीन जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पे और पुख्ता होता जाता है। इसके अलावा दूसरा इसका जो फैक्टर आ सकता है वो ये है कि जज्बाती तौर पे जो लोग दुखे हुए थे उनकी उनके जख्मों पे मरहम रखा जाएगा इंशाल्लाह। और दूसरा ये है कि ये वो लोग होंगे कि जो अब जज्बातियत का शिकार होके जज्बाती तौर पे जख्मी नहीं होंगे, इन्होंने एक लेसन लर्न किया होगा। और लोग, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनके जायचे में पहला घर जो है वो पॉजिटिव है, तो वो लोग लर्न करेंगे एक लेसन जज्बातियत से गुरेज का। और जिनका जायचा पैदाइश जिसमें थोड़ी सी पहले घर में प्रॉब्लम है, वो जज्बातियत का शिकार होंगे। तो आप देख लीजिए, आप जिस जगह पे आते हैं वहां पे उसी हिसाब से आपने जो है वो रहना है। कोशिश ये करनी है कि जज्बातियत से जो है वो गुरेज करना है आपने। अच्छा, अब इसके अलावा एक चीज और होगी कि जो जिंदगी गुजर रही है, शरीक हयात हैं, आपके लाइफ पार्टनर्स हैं, उनकी आजमाइश का वक्त है। ठीक है, आपको पता चलेगा खरे और खोटे का। इसके अलावा जो आपके बिजनेस पार्टनर्स हैं उनके भी इम्तिहान का वक्त है। आपको पता चल जाएगा इस टाइम में कि आपके साथ कौन खड़ा हुआ और आपके साथ कौन नहीं खड़ा हुआ, कौन आपको छोड़ के जा रहा है। और ओवरऑल अगर हम देखेंगे ना, तो रिश्ते जिनके मजबूत नहीं थे उनके रिश्ते मजबूती की तरफ जाएंगे, और जिनके रिश्ते ऑलरेडी मजबूत हैं जिन बुरूज के, उनको चाहिए कि वो अपने रिश्तों को संभाल के रखें, क्योंकि ये ट्रांजिट इस तरह का है कि ये ट्रांसफॉर्म करता है चीजों को। यानी अगर इधर है चीज तो इधर आ जाती है, अगर इधर है तो इधर आ जाती है। इसके दरमियान में बैलेंस रखना आप लोगों का काम है। इस वीडियो का बेसिक मकसद ही ये है। अच्छा, उसके बाद फिर जो काम आप कर रहे हैं, कि आज जो आप समझते हैं कि जिंदगी
کیوں ہے یا کس وجہ سے زندگی گزار رہے ہیں، وہ مقصد جو ہے زندگی کا ایک تو بہت سارے لوگوں پہ واضح ہوگا، وقت جو ہے وہ ضائع ہونے سے وہ بچے گا، اور آپ کچھ اچھے ڈیسیژنز لیتے ہوئے نظر آ سکیں گے، میل ہیں یا فیمیل، بہت سارے اپنے کیے گئے فیصلوں کو آپ ری وزٹ کریں گے، آپ ریوائز کریں گے، اور بہتر فیصلے جو ہیں اپنے کام کے حوالے سے یا ذاتی زندگی کے حوالے سے وہ لیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور وہ لوگ جو بے سکونی کا شکار رہے ہیں اس ٹرانزٹ سے پہلے، وہ اندرونی سکون جو ہے ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ ملے گا۔ ذہن کا پیٹرن، انرجی کے پیٹرنز، لیولز اس طرح کے بنیں گے کہ بہترین فیصلے جو ہیں اپنی زندگی سے ریلیٹڈ، اور کام، پروفیشن ہے آپ کا، جاب ہے یا بزنس ہے، اس سے ریلیٹڈ آپ لیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور دوسرا یہ عمل جو ہے یہ مسلسل رہے گا اس ٹرانزٹ کے بعد۔ اچھا، پھر اس کے بعد آپ کی ذاتی شخصیت یا آپ کی ذاتی جو بہتری ہے اس کے لیے یہ ایک بڑا بہتر ٹائم ہوتا ہے جب سیٹن ٹرانزٹ کرتا ہے نا پائسز کے اندر۔ پائسز واٹر مارک ہے، ٹھیک ہے، اور یہ مطلب نرم دل لوگ ہوتے ہیں۔ سیٹن جب اس کے اندر آتا ہے تو سیٹن کا لارڈ جو پائسز کا لارڈ جو ہے وہ جوپیٹر ہے۔ جوپیٹر اب شرف میں آنے جا رہا ہے۔ اوور آل تو میں یہ سمجھوں گا کہ بہت عرصے تک جو ہے بینیفٹس کے معاملات اوور آل بروج کے لیے چلتے رہیں گے انشاءاللہ۔ مگر یہ ہے کہ آپ کی جو دینی اسٹریٹجیز ہیں، جو بھی آپ کا دین ہے اس سے ریلیٹڈ اسٹریٹجیز کے اوپر پراپرلی کام کریں، اپنے دین سے، اللہ رب العزت سے جڑے رہیں۔ اچھا، پرسنل ڈیولپمنٹ کی میں یہ بات کر رہا تھا کہ بہت سارے لوگ، خاص طور پہ میں ٹورس کی بات کرتا ہوں، اس کے بعد جو ہیں جیمنائی والے، ورگو والے، پھر سیجیٹیریس والے، اور خود پائسس والے، یہ ایموشنلی بہت بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کی بنا پہ ان کو پرسنل لائف کے اندر ہیزرڈز رہے ہیں، یہ اس ٹرانزٹ کے بعد سٹیبلٹی کی طرف جو ہے، سیلف ڈسپلن کی طرف جو ہے وہ جاتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اپنے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ زیادہ اچھے طریقے سے باخبر ہو سکیں گے۔ اچھا، اس کے بعد ہم ایک اور چیز بات کرتے ہیں دنیا کے حوالے سے۔ مارس اس وقت ہلکا سا ریٹروگریڈیشن کر کے جیمنائی میں آیا ہوا، اس نے پھر جانا ہے کینسر میں، برج سرطان میں، وہاں جا کے یہ بڑی ڈاؤن پوزیشن پہ رہے گا۔ اب کمبینیشن ہو جائے گا مارس کا اور سیٹن کا، جب مارس جو ہے مطلب اس کی نظرات کچھ اس طرح کی آئیں گی سیٹن کی پائسس سے کینسر کے اندر، جب مارس موجود ہوگا تو اس سے یہ ہے کہ قدرتی آفات، زلزلے، پہلے بھی ویڈیوز آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں، آگ لگنے کے واقعات، جنگیں بڑھتی ہوئی نظر آ سکتی ہیں، دہشت گردی کی وارداتیں دنیا میں زیادہ ہو سکتی ہیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ آپ کوشش یہ کیجئے کہ مسلمان ہیں تو اللہ رب العزت سے اس کی پناہ میں آنے کی درخواست کرتے رہیں۔ اوورال بات ہے اللہ رب العزت کی، آپ کا جو بھی کریٹر آپ سمجھتے ہیں ہے اصل میں وہ اللہ رب العزت، آپ اس کی پناہ میں آنے کی کوشش بھی کریں اور دعا بھی کرتے رہیں۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ کہوں گا کہ قدرتی آفات جو ہیں وہ مطلب they are bound to happen، بیکاز یہ جو 2025 کا سال ہے نا، یہ اٹس ناٹ دیٹ ایزی۔ پچھلے سال کے اینڈ کے اوپر یا پچھلے سال کے مڈ سے بہت سارے لوگوں نے ویڈیوز میری دیکھی ہوں گی آپ کے اپنے اس چینل پہ، جس میں نے یہ کہا تھا کہ ویسٹ سے ریلیٹڈ جو ممالک ہیں، امریکہ کا خاص طور پہ میں نے ذکر کیا ہوا ہے کہ یہاں پہ بہت سارے ڈیزاسٹرز جو ہیں خدا نخواستہ آ سکتے ہیں۔ ہائی رائز بلڈنگز کے جو رہنے والے لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ وہ جو میکسیمم احتیاط کر سکتے ہیں، اگر شفٹ آف پلیس کر سکیں تو بہتر ہے، باقی یہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہیں۔ اور دوسرا یہ کریں کہ حقیقت کی دنیا میں وہ لوگ آئیں جو آج تک خوابوں کی دنیا میں رہے، وہ کون ہیں، آپ اپنے آپ کو بہتر ایویلیویٹ کر سکتے ہیں۔ میرا کام تو یہ ہے کہ سب بروج کے لیے میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں، آپ یہ کریں کہ حقیقت کی دنیا میں تشریف لے آئیں اور
خدا نہ خواستہ اگر مثال کے طور پہ میں اسکارپیو والوں کی بات کرتا ہوں یا ایریز والے ہیں، اگر دیکھیں مارس لارڈ ہے نا، رولنگ لارڈ، تو اگر ذائچہ پیدائش کا پہلا خانہ ٹھیک نہیں ہے تو اس میں پھر پرابلم ہے. بیڈ ہیبٹس جو ہیں، بری عادات، نشے سے ریلیٹڈ، الکوہل سے ریلیٹڈ، ڈرگ سے ریلیٹڈ، تو کوشش کریں کہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر اپنی جو قوت ارادی ہے نا، اس کے اندر اضافہ کر کے ان عادتوں سے باہر نکلیں. اگر آپ اس ٹائم پیریڈ میں نکلنے کی کوشش کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کی مدد بھی فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور دوسرا یہ ہے کہ اندرونی جو آپ کا ہے نا سکون، وہ ایسے کام کریں کہ اندرونی سکون آپ کو ملے اور آپ کی روح جو ہے وہ بھی سکون میں رہے کہ ہاں I'm fine، میں ٹھیک کام کر رہا ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کیا کہتے ہیں، یہ جو سیٹرن پائسس میں آ رہا ہے نا، ایک چیز اور ہو سکتی ہے. آگ لگنے کے واقعات کی تو میں نے بات کی ہے. جو لوگ رہتے ہیں نا ان ایریاز میں جہاں پہ آتش فشاں پہاڑ ہیں، ان کو چاہیے کہ وہاں سے نقل مکانی اگر کر سکیں تو کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے وسائل اتنے کر دے، کیونکہ آتش فشاں پہاڑ بھی اس سال میں بہت زیادہ پھٹتے ہوئے اگلتے ہوئے آگ وہ نظر آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ لوگوں میں آپس میں وہی بات ہے، جنگیں، لڑائی جھگڑا، کانفلکٹس وہ کافی سارے پیدا ہو سکتے ہیں. کوشش یہ کریں کہ اپنا انر پیس، سکون اور کوشش مینٹین کریں، اور کوشش یہ کریں کہ غیر ضروری جو ملاقاتیں ہیں، ملنا جلنا، آنا جانا، جس میں کوئی قباحت کا اندیشہ ہو سکتا ہے، وہ چیز آپ ایوائڈ کریں. اور کوشش یہ کریں کہ برداشت جو ہے نا، وہ یہ سال تھوڑا سا مشکل سال ہے. اگر نیمرولوجی سے دیکھتے ہیں تو 9 نمبر ہے، آخر کا ڈیجٹ ہے. تو کوشش کریں کہ برداشت جو ہے وہ پیدا کریں. اپنی جو آپ کی جو ہے نا ترجیحات، ان کو دیکھیں کون سی چیز جو ہے وہ ٹھیک ہے، کون سی چیز ٹھیک نہیں ہے، ایویلیویشن اس کی دوبارہ کریں. اور اس کے بعد اپنا ذہن پازیٹیو چیزوں کی طرف فوکس کر دیں، ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. جتنا زیادہ شکر ادا کریں گے اتنا زیادہ اطمینان اور سکون جو ہے وہ آپ کی زندگیوں میں وہ آتا رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا، دوسرا یہ ہے ان لوگوں کی ہیلپ ضرور کریں. خاص طور پہ میں یہ جو واٹر سائنس ہے نا، کینسر، اسکارپیو اور پائسس، میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس سال میں انرجیز اس طرح کی آپ کی اللہ تعالیٰ آپ کو کاسموس سے دے گا کہ آپ جو دکھے ہوئے لوگ ہیں ان کی ہیلنگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ. کوشش یہ کریں سارے کے سارے بروج جو ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے مرہم بنے، مگر یہ 3 بروج خاص طور پہ جو لوگ ذکر اذکار میں سکون محسوس کرتے ہیں، یوگا کرتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، کیونکہ اس دفعہ اس سال کے جو سورج گرہن بھی ہیں نا، وہ بھی کوئی اچھے امپیکٹس ڈال کے دنیا کے اوپر نہیں جا رہے. تو یہ سال جو ہے اوور آل، اور یہ ٹرانزٹس تو آتے رہیں گے، اچھی چیزیں بھی آتی رہیں گی انشاءاللہ، مگر میں نے مناسب سمجھا کہ آپ کے ساتھ ایک انفارمیشن ویڈیو ہے وہ میں شیئر کروں تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سب سے راضی رہے. امید مجھے یہی ہے کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ لوگوں کو. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.